बीमारियों का वार, मरीजों की भरमार, मगर अस्पताल सहूलियात से ही महरूम निकला। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल फैसलाबाद में वार्ड्स की तादाद नाकाफी, बेड्स भी कम पड़ गए। मरीजों को राहदारी में ही लुटा दिया गया। किसी को बेड मिला तो किसी के हिस्से में स्ट्रेचर आया। सर्दी रोकने के लिए भी सिर्फ पर्दों का सहारा। अवाम की आवाज दबाने की कोशिश, कवरेज पर अस्पताल इंतजामिया बुरा मना गई। मरीजों के मुश्किलात सामने लाने पर सिटी 41 की टीम से गार्ड्स की बदतमीजी, जबरदस्ती कैमरा बंद करवा दिया। रिपोर्टर से भी हाथापाई की। जंग में बड़ी तादाद में बच्चों की बिनाई मुतासिर, मोबाइल फोन और कंप्यूटर का गैर जरूरी इस्तेमाल, मुतवातर टीवी के सामने बैठे रहना बड़ी वजूहात में शामिल। डॉक्टर्स ने वालिदैन को एहतियात बरतने का मशवरा दे दिया। खाने में एतदाल बरतें, वर्जिश को मामूल बनाएं, वरना आप भी दिल के मरीज बन सकते हैं। टीबी माहिरीन ने आगाह कर दिया। फैसलाबाद के इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में 7 लाख मरीज रजिस्टर, 2018 में 1 लाख मरीजों का इजाफा हुआ। जनरल अस्पताल समनाबाद में भी टीबी के टेस्ट किए जा सकेंगे। पंजाब हुकूमत ने जीन एक्सपर्ट मशीन फराहम कर दी। मशीन 6 जनवरी से फाल होगी। अस्पतालों में अद्वियात का फुकदान, टोबा चक 294 की सरकारी डिस्पेंसरी चंदे पर चलने लगी। अहले देहात पैसे इकट्ठे करके अद्वियात का बंदोबस्त करने पर मजबूर। फिजा ही फैसलाबादियों की दुश्मन बन गई। खतरनाक गैसों की मिकदार में खतरनाक हद तक इजाफा। महकमा माहौलियात भट्टों और फैक्ट्रियों को राह रास्त पर ला सकी, ना ही धुआं छोड़ती गाड़ियों के मालिकान को ख्याल आया। मौलिक जर्रात बीमारियों का सबब बनने लगे। फैसलाबाद में माहौलियाती आलूदगी की शिद्दत बरकरार। 1.5 माह बाद भट्टों को चलाने की इजाजत मिली तो भी भट्टा मालिकान ने अपनी रविश न बदली। चिमनियां एक बार फिर फिजा में स्याह धुआं उगलने लगी। ट्रैफिक को नज्मो जब्त में चलाने वाले सिग्नल्स आए रोज बंद रहना मामूल। फैसलाबाद में अक्सर सिग्नल्स बंद रहने लगे। कोई खराब तो किसी का सोलर पैनल जवाब दे गया। ट्रैफिक पुलिस ने निशानदही कर दी। मेयर फैसलाबाद रज्जाक मलिक की ट्रैफिक सिग्नल्स खराब होने की तरदीद। वार्डन सिग्नल्स खुद का निजाम के तहत ट्रैफिक चलाने के लिए बंद करते हैं। कोई सिग्नल सोलर पैनल पर नहीं। 2-4 सिग्नल खराब हो सकते हैं, वो भी जल्द ठीक करवा देंगे। सिटी 41 से खुसूसी गुफ्तगू। वार्डन होते हैं वो खुद से इसको बंद कर देते हैं। सोलर एनर्जी पे तो कोई भी ट्रैफिक सिग्नल नहीं है। हमने तो जितने भी ट्रैफिक सिग्नल दोबारा से मरम्मत की है वो इलेक्ट्रिसिटी पे ही है। कितने फंड्स खर्च किए, पैसे कहां लगाए? लोकल गवर्नमेंट ने शिकायत मौसूल होने पर यूसी सेक्रेटरी से जवाब मांग लिया। 23 माह तक मिलने वाली महाना 3 लाख रुपए ग्रांट का हिसाब देना होगा। फैसलाबाद एयरपोर्ट पर कार्गो टर्मिनल की अदम दस्तयाबी। लाहौर, कराची और इस्लामाबाद से शिपमेंट पर वक्त और पैसे दोनों का ज़िया होता है। हौजी एक्सपोर्टर्स ने नाकाबिल इतलाफी नुकसान का शिकवा कर डाला। मुल्क में नहरी पानी की कमी, इस्तेमाल में एहतियात इंतहाई जरूरी। फैसलाबाद में बल सफाई के नाम पर नहर 18 रोज बंद रहेगी। सफाई जुजवी तौर पर करने का फैसला। महकमा इनहार ने हिकमत अमली तय कर ली। सिटी 41 की खबर पर फूड अथॉरिटी जंग में मुतहर्रिक। हिफाजती बंद के करीब फैक्ट्रियों और सीवरेज के जहरीले पानी से गंदम की काश्त रुकवा दी गई। वसी रकबे पर फसल में हल चला दिया। फैक्ट्री, भट्टों और खेतों में मजदूरी, बच्चे गाड़ियां धोने, जूते पॉलिश करने लगे। चिन्योट में चाइल्ड लेबर एक्ट का कानून मनो मट्टी तले दफन। जिली इंतजामिया भी बच्चों को स्कूल दाखिल कराने की पॉलिसी पर अमल दरामद न करवा सकी। तलबा को सफाई सुथराई सिखाने के लिए हुकूमत का नया हुक्मनामा। टॉयलेट ब्लॉक्स में साबुन रखना लाजिम करार दे दिया।
بچوں کو صابن سے ہاتھ دھونے کا پابند بنایا جائے، اسکول سربراہان کو ہدایت، فیلڈ افسران کو چیکنگ کی ذمہ داری سونپ دی۔ پنجاب حکومت کو ٹیچر ٹرانسفرز پر تحفظات، صوبائی سطح پر سکروٹنی کمیٹی قائم کر دی، مختلف اضلاع میں اساتذہ کے تبادلوں کی جانچ پڑتال کی جائے گی۔ پیر محل تھانہ روتی کے علاقے بگے والا میں نامعلوم لڑکی کی لاش برآمد، پولیس کے مطابق لڑکی کو سر میں کلہاڑیوں کے وار کر کے قتل کیا گیا، تو حال مقتولہ کی شناخت نہ ہو سکی۔ فیصل آباد میں 10 سالہ بچے کے ساتھ نازیبہ حرکات کرنے والا دکاندار گرفتار، بچی کے والد کی مدیت میں مقدمہ درج، ملزم کو جیل منتقل کر دیا گیا۔ ڈیپٹی ڈی ایچ او فیصل آباد کا میڈیکل سٹوروں پر چھاپا، منشیات برآمد ہونے پر عبداللہ پور اور نشات آباد کے 4 کلینک سیل، چالان ہیلتھ کیئر کمیشن کو بھجوا دیا گیا۔ یوریا کھاد کا استعمال بڑھا تو ناجائز منافع خور بھی متحرک ہو گئے، فیصل آباد میں سرکاری قیمت سے زائد وصول پر کارروائیاں، محکمہ زراعت نے 17 لاکھ کے جرمانے کر دیے۔ آر پی او فیصل آباد غلام محمود ڈوگر کا کل دورہ چنیوٹ متوقع، پارلیمنٹیرینز اور تاجروں سے ملاقات کریں گے، کھلی کچہری میں شہریوں کے مسائل سنیں گے، پولیس دربار سے خطاب بھی شیڈول میں شامل۔ ڈی سی ٹوبہ احمد خاور شہزاد کی زیر صدارت اجلاس، نئے پیٹرول پمپ کی ایک درخواست منظور، دیگر پر کوائف نامکمل ہونے کا اعتراض لگ گیا، ایجوکیشن اتھارٹی کے اجلاس میں تعلیمی اداروں کی کارکردگی کا جائزہ لیا۔ توبہ میں ایل پی جی 115 کی بجائے 140 روپے میں فروخت، مہنگے داموں ملنے والی ایل پی جی سستی کیسے فروخت کریں، ڈیلرز نے شکوہ کر دیا۔ جنگ کے 1700 معذور افراد خدمت کارڈ پر ملنے والے وظیفے سے محروم، 6 ماہ سے ادائیگیاں نہ کی گئیں، حکومت نے ماہانہ 12 سپیرے دینے سے بھی ہاتھ کھینچ لیا۔ فیصل آباد کی یونین کاؤنسل 121 میں واٹر فلٹریشن پلانٹ غیر فعال، مکین صاف پانی سے محروم ہو گئے، انتظامیہ سے پلانٹ کی فوری مرمت کرانے کا مطالبہ۔ جنگ میں کلین اینڈ گرین منصوبہ صرف کاغذوں تک محدود، مختلف علاقوں میں گندگی کے ڈھیر موجود، بیماریاں پھیلنے لگیں، اعلیٰ افسران کو سب اچھا کی رپورٹ بھیج دی گئی۔ ایک سال اور بیت گیا، جنگ کے سلطان شاہ قبرستان کی جنازگاہ تعمیر نہ ہو سکی، آج بھی فنڈز کے منتظر، شہریوں نے ڈپٹی کمشنر شوکت علی سے جنازگاہ تعمیر کروانے کا مطالبہ کر دیا۔ ڈیمانڈ 1500 میگا واٹ، 950 میگا واٹ بجلی بھی مہیا نہ کی جا سکی، جینکوں میں شارٹ فال کے باعث فیسکو کو خرابی دور کرنے میں مشکلات، غلام محمد آباد سمیت متعدد علاقے بجلی سے محروم، مکین صاف احتجاج۔ اینٹی کرپشن ویجیلنس سیل کو مزید متحرک کرنے کا فیصلہ، افسران کو خفیہ ٹاسک سونپ دیے گئے، انکوائری میں آنے والے سرکاری افسران کو چائے بھی پیش نہیں کی جائے گی۔ وزیر اعظم کا اثاثے چھپانے اور ٹیکس چوروں کے خلاف کارروائی کا حکم، مگر عمل درآمد کیسے ہو؟ ایف بی آر فیصل آباد کا انویسٹیگیشن ونگ غیر فعال، افسران تعیناتی سے گریز کرنے لگے۔ چنیوٹ میں خشک روٹیوں سے آٹا تیار کرنے والوں کی شامت، ڈپٹی کمشنر امان انور نے فوڈ اتھارٹی اور ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر کو کارروائی کی ہدایت کر دی، شوگر ملز انتظامیہ کو بھی گنے کی ادائیگی 180 روپے فی من کرنے کا حکم۔ بریسٹ فیڈنگ اور بچوں میں غذائی قلت دور کرنے پر زور، ڈسٹرکٹ کوآرڈینیٹر نیوٹریشن پروگرام ڈاکٹر ارشد کی زیر صدارت اجلاس میں اقدامات کا جائزہ لیا گیا، ماؤں میں آگاہی کے لیے ایل ایچ ویز کی ڈیوٹیاں لگا دی گئیں۔ تبدیلی کے دعوے دار چنیوٹ میں ناکام، ہیلتھ کاؤنسل نے ایک جھٹکے میں سینکڑوں لوگوں کا روزگار چھین لیا، پنجاب بھر میں ڈیلی ویجز پر کام کرنے والے مددگار کاؤنٹر کے ملازمین فارغ۔ سٹی 41 بنا، ٹوبہ ٹیکسی کی عوام کی آواز، میونسپل کمیٹی کو 16 سال سے کباڑ میں پڑے کنٹینرز کا خیال آ ہی گیا، شہر سے گندگی اٹھانے کے لیے استعمال کیے جانے لگے۔
सर की कीमत मुकर्रर, फिर भी इश्तिहारी हाथ न आए। फैसलाबाद पुलिस 20 बड़े इश्तिहारियों को गिरफ्तार न कर सकी। कत्ल, भत्ताखोरी और अगवा बराए ताबान में मुलव्विस मुल्जिमान कई साल बाद भी आजाद। सदर फैसलाबाद पुलिस ने बदनाम जमाना मुंशियात फरोश शाहिद और चीकू धर लिया। एक मुलजिम फरार, पुलिस ने शराब की चालू भट्टी भी पकड़ ली। फैसलाबाद थाना सांदिलबार की कार्रवाई, पार्को लाइन से डीजल चोरी करने वाले 4 मुलजिम गिरफ्तार। मुलजिमों ने मार्बल चिप्स फैक्ट्री में लाइन बिछा रखी थी। डीपीओ टोबा टेक सिंह सादिक अली डोगर का पीर महल का दौरा। दुरखाना रोड पर पुलिस चेक पोस्ट का इफ्तिताह किया। ग्रीन एंड क्लीन मुहिम के तहत चौकी में पौधा भी लगाया। आरटीए की चिन्योट फैसलाबाद रोड पर गाड़ियों की चेकिंग, ओवरलोडिंग और ओवरचार्जिंग पर 13 गाड़ियां बंद करवा दी। मुतअद्दिद को जुर्माने भी किए गए। फैसलाबाद में हाई कोर्ट बेंच का देरीना मुतालिबा जोर पकड़ गया। 54 रोजा एहतजाज मगर हल ताहाल न निकल सका। अदालती तालाबंदी जारी, मामूली नौयत के केसेस भी लटक गए। साइलिन के लिए लाहौर सेशन अदालत में सुमाअत की जाने लगी। टोबा टेक सिंह के सेशन जज अमजद इकबाल रांझा ने चार्ज संभाल लिया। जजेस की जानिब से भरपूर इस्तकबाल, पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी दी। 41वीं नेशनल कबड्डी चैंपियनशिप का दूसरा रोज SNGPL ने बलोचिस्तान, HSC ने सिंध को पिछाड़ दिया। पाकिस्तान एयरफोर्स, POF, वाबडा टीम पाक आर्मी पर बाजी ले गई। शहीद सूबेदार मेजर मुनव्वर खान सयाल की जंग में खूनखानी, अजीज व कारिब और अहले इलाका की शिरकत। उलमा ने शहीद के दर्जात पर रोशनी डाली। और लालपुर गोल्फ एंड कंट्री क्लब फैसलाबाद में 14वीं ऑल पाकिस्तान लाइट बैंक ओपन गोल्फ चैंपियनशिप। मुल्क भर से आए 100 से ज्यादा गोल्फर्स की शिरकत। मुकाबले 6 जनवरी तक जारी रहेंगे।